किसानों के लिए बहुत ही बड़ी खबर आ चुकी है। पंजाब गवर्नमेंट गन्नम की नई इमदादी कीमत अभी से ही फाइनल कर दी है, क्योंकि सिंध में तकरीबन 1 माह तक गन्नम की काश्त शुरू हो जानी है और पंजाब में भी 1 माह 1.5 माह तक गन्नम की काश्त तकरीबन शुरू हो जानी है। लेकिन पंजाब गवर्नमेंट ने अभी से ही गन्नम की नई इमदादी कीमत फाइनल कर दी है, क्योंकि वजीर नेशनल फूड सिक्योरिटी राणा तनवीर हुसैन के बयान कई दिनों से आ रहे थे कि अगर इस साल गन्नम की नई इमदादी कीमत अच्छी फाइनल ना की गई तो किसानों ने गन्नम काश्त नहीं करनी। तो ये बात भी सच्ची है, क्योंकि इस साल किसानों को जितने मर्जी ग्रीन ट्रैक्टर दिए जाएं, जितनी मर्जी किसान कार्ड पर सब्सिडियां दिए जाएं, जितनी मर्जी इनामात दिए जाएं, किसानों ने गन्नम काश्त नहीं करनी। क्योंकि पिछले 3 साल हो चुके हैं, किसान जो है गन्नम तो काश्त कर रहे हैं, लेकिन उनको उनकी फसल का सही रेट नहीं मिल रहा। हुकूमत पंजाब रेट तो फाइनल कर देती है, लेकिन अपनी बात पर नहीं टिक पाती। पहले पंजाब गवर्नमेंट ने गन्नम की इमदादी कीमत 3500 रुपए तो मुकर्रर कर दी। शुरू में जब गन्नम का रेट 3000 रुपए 3100 रुपए था, उस वक्त हुकूमत ने गन्नम नहीं खरीदी। जब गन्नम स्टाकी हजरात के बहुत ज्यादा लेने पर गन्नम का रेट 4000 रुपए को टच कर गया। फिर पंजाब गवर्नमेंट का नया ऐलान आ गया कि हुकूमत अभी से गन्नम खरीदने शुरू कर देगी। जब गन्नम का रेट 4000 रुपए 3900 रुपए था, उस वक्त हुकूमत ने गन्नम खरीदनी शुरू की। पहले स्टाक इजरात के खरीदने पर रेट बढ़ा, लेकिन हुकूमत ने 3500 रुपए में गन्नम खरीदी। हुकूमत ने गोदामों पर स्टाक इजरात के किसानों के घरों पर छापे लगाए और 3500 रुपए में थोड़ी बहुत गन्नम खरीदी। अगर स्टाक इजरात के रेट से हुकूमत का रेट ज्यादा होता तो तभी हुकूमत को रेट गन्नम किसानों ने देनी थी। साफ ज़रा स्टाक इजरात का रेट ज्यादा था तो तभी किसान स्टाक इजरात को गन्नम दे रहे थे। तो इसीलिए वजीर नेशनल फूड सिक्योरिटी राणा तनवीर हुसैन के बयान है कि इस साल 2027 की इमदादी कीमत किसानों को बहुत ही अच्छी मिलने वाली है, क्योंकि गन्नम का अच्छा रेट होगा तभी किसानों ने हुकूमत को गन्नम देनी है। लेकिन इस साल अल्लाह ताला का ये शुक्र है, किसान काफ़ी ज़्यादा रकबे पर गन्नम काश्त करने लगे हैं। क्योंकि पिछले साल तो किसानों ने चिकंदर की फसल बहुत ज़्यादा लगाई थी, राया कनोला लगाया था, सब्जियां काश्त की थी, गन्ने की फसल काश्त की थी, मकाई की फसल काश्त की थी, गन्नम की फसल बहुत ही कम काश्त की थी। लेकिन इसलिए भी रेट थोड़ा सा बढ़ गया। एक तो गन्नम की एवरेज प्रोडक्शन बहुत ही कम आई। मुल्क भर की जो गन्नम की प्रोडक्शन आई वो 29.2 मिलियन मेट्रिक टन, बहुत ही कम आई। दूसरी वजह यह बनी, किसानों ने जितनी भी गन्नम थी वो स्टाक इजरात ने ले ली, तो हुकूमत तो गन्नम ले भी नहीं सकी, जिस वजह से गन्नम का रेट आसमान की बुलंदियों को छू रहा है। आज भी गन्नम का रेट बढ़ा हुआ है, क्योंकि किसान भाइयों, जैसा कि आपको पता ही होगा, पिछली जितनी भी हुकूमतें गुजरी हैं, गन्नम की नई इमदादी कीमत, गन्ने की फसल की नई इमदादी कीमत, कपास की फसल की नई इमदादी कीमत फसल काश्त करने से पहले पहले बता दी जाती थी, ताकि किसान ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करे, ज़्यादा से ज़्यादा फसल में पैदावार ले, मुल्क को भी फ़ायदा पहुँचे, किसानों को भी फ़ायदा पहुँचे, ताकि हमारा मुल्क भी खुशहाल हो। क्योंकि जितनी भी आबादी है तकरीबन 75% हमारे किसानों पर मुश्तमिल है, और 25 करोड़ अवाम जो है इसी गन्नम को खा रही है और इसी गन्नम का इस्तेमाल किया जा रहा है। आपको पता ही होगा किसान भाइयों, पिछले साल चावलों की बहुत ज़्यादा आपने पैदावार ली, जिससे हुकूमत ने अरबों रुपए के चावल बाहर के मुल्कों में सेल किए। हुकूमत को भी बहुत ज्यादा फायदा पहुंचा और किसानों को भी फायदा पहुंचा। हुकूमत ने अरबों रुपए के चावल जो है बाहर के मुल्कों में एक्सपोर्ट किए। हुकूमत को भी बहुत ज्यादा फायदा पहुंचा, किसानों को भी फायदा पहुंचा। लेकिन इस साल 2027 में हुकूमत अभी से ही गन्नम की इमदादी कीमत फाइनल कर दी है, क्योंकि हुकूमत को पता चल चुका है अगर इस साल किसानों को अच्छी कीमत नहीं दी गई तो स्टाक इजरात ने अच्छा रेट देकर स्टाक गन्नम कर लेनी है। क्योंकि स्टाक इजरात को सबसे ज़्यादा मुनाफा दे रही है गन्नम की फसल। कि स्टाक इजरात ने पिछले साल बाजरे की फसल स्टाक की, वो मैं आड़ती इजरात के पास गया तो वो अपनी जगह पर रो रहा था कि उसको इतना ज़्यादा मुनाफा नहीं आया बाजरे की फसल स्टाक करने में। फिर मैं स्टाक इजरात के पास गया तो उसने चीनी स्टाक की हुई थी, उसमें भी इतना ज़्यादा मुनाफा नहीं आया। फिर एक स्टाक इजरात ने खाल वनडे को स्टाक किया होता, उसको भी मुनाफा नहीं आया। यानी कि खादें भी स्टाक करने से वो ख़राब हो जाती हैं, खादें जम जाती हैं, पुरानी हो जाती हैं, फिर वो रेट नहीं मिलता। एक ही वाहिद फसल है गन्नम की, अगर स्टाक की जाए तो उसको पर एलुमिनियम की गोलियां वगैरह लगा दी जाए, उस पर थोड़ा बहुत तवज्जो की जाए तो उनको डबल मुनाफा दे रही है स्टाक इजरात को। अब स्टाक इजरात ने 3000 रुपये 3100 रुपये में स्टाक की थी, ज़्यादा से ज़्यादा 3500 रुपये 4000 रुपये तक
لیکن وہی گندم جو ہے 5,000 روپے کو ٹچ کر گئی ہے۔ آج بھی لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی وہاں پر زبردست ریٹ لگائے جا رہے ہیں۔ لاہور، راولپنڈی اور اسلام آباد میں 5100 روپے کو گندم ٹچ کر گئی ہے، اور پنجاب کی منڈیوں میں بھی 45، 46، 4700 روپے تک ریٹ لگائے جا رہے ہیں۔ سندھ کے شہر کراچی میں بھی 12,000 روپے تک گندم پہنچ گئی ہے، ساتھ میں حیدرآباد میں 11,500 روپے تک، ملتان میں 11,700 روپے تک، پشاور میں 11,800 روپے تک، یعنی کہ وہاں پر بھی ریٹ اچھا لگایا جا رہا ہے۔ گندم کا ریٹ ابھی سے 6,000 روپے کو ٹچ کرنے والا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے سامنے دیکھنا، نومبر دسمبر میں گندم کا ریٹ 40 کلو گرام کا 6,000 روپے کو ٹچ کر جائے گا۔ وہ اسٹاکیز زیادہ سے زیادہ منافع کما پائے گا جو گندم پر محنت کرے گا، ایلومینیم کی گولیاں ابھی سے لگانا شروع کر دے گا، کیونکہ اکثر جو ہے گندم پر بہت زیادہ سسری کا اٹیک ہو بھی چکا ہے۔ اکثر اسٹاکیزات کی گندم ابھی سے خراب ہونا شروع ہو گئی ہے۔ ہاں، جیسا کہ کسان بھائیوں آپ کو پتہ ہی ہوگا، ملک بھر میں گندم کا بحران آ چکا ہے۔ پنجاب گورنمنٹ 10 لاکھ ٹن گندم باہر کے ملکوں سے منگوانے لگی ہے۔ وہ بھی گندم جو ہے 3900 روپے، 4,000 روپے میں 40 کلو گرام پڑے گا عوام کو، لیکن وہ بھی کھانے کے لائق نہیں ہوگی، اتنی اچھی اس کی روٹی نہیں بنے گی۔ پھر پنجاب گورنمنٹ کیا کام کرے گی؟ آدھی گندم ہمارے پنجاب والے کسانوں سے، اسٹاکیزات سے خریدی جائے گی، وہ اس کے ساتھ مکس کی جائے گی۔ 10 لاکھ ٹن گندم وہ ہوگی، 10 لاکھ ٹن گندم یہاں سے خریدی جائے گی، وہ آپس میں مکس کی جائے گی، تب جا کر اس کی اچھی روٹی بنے گی، کیونکہ وہاں سے جو گندم منگوائی جاتی ہے باہر کے ملکوں سے، اس میں اتنی زیادہ پروٹین نہیں پائی جاتی، اس کی روٹی اچھی نہیں بنتی، پھر عوام اتنی دلچسپی لینے میں نہیں کرتی۔ تو اس میں تھوڑی بہت گندم جو ہے ہمارے پنجاب والوں کی خرید کر ڈالی جائے گی، مکس کی جائے گی، تب جا کر اس کی اچھی روٹی بنے گی، اور وہ گندم بھی حکومت کو 4400 روپے، 4500 روپے میں جا کر پڑے گی، کیونکہ کرایہ ڈالا جائے گا، سارے اخراجات ڈالے جائیں گے، ٹیکس ڈالے جائیں گے، تو وہ بھی 4400 روپے، 4500 روپے میں گندم پڑے گی۔ یعنی کہ ملک بھر میں گندم کا اتنا بحران آ چکا ہے، حکومت 75 سے 85 ارب تک گندم باہر کے ملکوں سے منگوا رہی ہے۔ کتنی زیادہ ریٹ لگا کر منگا رہی ہے۔ اگر یہی 75 سے 85 ارب ہمارے کسانوں پر اخراجات کیے جائیں، گندم کی امدادی قیمت پر لگائے جائیں، تو کسانوں نے صاف طرح باقی فصلوں کو کیا کرنا تھا؟ کسانوں نے زیادہ رقبے پر گندم کی فصل ہی کاشت کرنی تھی، تو کسانوں کو زیادہ فائدہ پہنچتا، حکومت کو بھی فائدہ پہنچتا اگر اچھا ریٹ کسانوں کو ملتا۔ کیونکہ ہمارے ملک بھر کی جو گندم کی سال بھر کی لاگت ہو رہی ہے، سال بھر گندم کی استعمال ہو رہی ہے ملک بھر میں، وہ 29 سے 30 لاکھ ٹن میٹرک گندم استعمال ہو رہی ہے، لیکن اس سال کسانوں نے جو ایوریج لی ہے، پروڈکشن لی ہے، وہ 29.2 ملین میٹرک ٹن لی ہے۔ ہمارے ملک بھر میں گندم کی جو ایوریج کسانوں نے پروڈکشن لی ہے اس سال بھی بہت ہی کم لی ہے، کیونکہ ان کو پچھلے سالوں میں ریٹ اچھا مل نہیں رہا تھا، تو انہوں نے کاشت گندم کم کی ہے، تو اس لیے گندم کی پروڈکشن ہی کم آئی ہے۔ پنجاب گورنمنٹ کو کسی نے انفارمیشن دی ہے کہ گندم کی اصل کاشت پوری ہے، لیکن اصل میں گندم کی کاشت پوری نہیں تھی۔ اگر گندم کی کاشت پوری ہوتی تو گندم کی ایوریج اچھی آتی، پروڈکشن اچھی آتی، گندم کا ملک بھر میں بحران نہیں آتا۔ لیکن ہمارے ملک بھر میں گندم کا جو ماہانہ استعمال ہو رہی ہے وہ 3.3 یا 3.25 ملین میٹرک ٹن۔ ملک بھر میں گندم کا ماہانہ بھی بہت زیادہ استعمال کی جا رہی ہے، کیونکہ آج کل گندم جو ہے پولٹری فارموں میں بھی استعمال کی جاتی ہے، مرغیوں کے لیے، جانوروں کو تو ویسے ہی بہت زیادہ کھلائی جا رہی ہے، کیونکہ اس سے جانور کافی زیادہ موٹا ہوتا ہے، کافی وزن بناتا ہے، اور اس کے علاوہ چوکر منڈے میں بھی گندم کا استعمال کیا جاتا ہے، تو اس لیے گندم کا ریٹ جو ہے دن بدن بڑھتے ہی جانا ہے، کم نہیں ہونے والا۔ اور کسان بھائیوں، سال 2027 کی حکومت پنجاب 5,000 روپے گندم کی نئی امدادی قیمت فائنل کرنے لگی ہے، کیونکہ گندم کا تازہ ترین ریٹ بھی 5,000 روپے لگایا جا رہا ہے، اور 5,000 روپے حکومت پنجاب گندم کا نیا ریٹ فائنل کرنے لگی ہے۔ اور انشاءاللہ 5,000 روپے ریٹ اگر حکومت نے نہ بھی دیا تو اسٹاکیزدار نے 6,000 روپے، 5,000 روپے ضرور دینے ہیں، کیونکہ حکومت اگر خریدے نہ خریدے، لیکن سال 2027 میں اسٹاکیزدار دلچسپی ضرور لے گا۔ شکریہ۔